This news headlines is brought to you by Al Mustafa Green Valley. FATF टास्क फोर्स और एशिया पैसिफिक ग्रुप का बड़ा मुतालबा पूरा हो गया। पाकिस्तान ने 6 शोबों के लिए नए सेक्टर रेगुलरिटीज का तकर्रुर मुकम्मल कर दिया। कोरोना वायरस पूरी दुनिया पर हावी, दुनिया भर में होने वाली हलाकतों की तादाद की 213 तक पहुंच गई। आलमी इदारा सेहत ने इसे खतरा करार देते हुए हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया। आलमी इदारा सेहत ने कोरोना वायरस की 19 ममालिक में पहुंचने की तस्दीक कर दी। कोरोना वायरस की पेश कदमी अब जर्मनी में। जर्मनी के मगरबी शहर सारलैंड में एक और कोरोना वायरस केस सामने आ गया। कोरोना वायरस के बायस पाकिस्तान ने चीन के लिए फौरी तौर पर फजाई ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया। इब्तदाई तौर पर 2 फरवरी तक फ्लाइट ऑपरेशन की मुअत्तली का फैसला किया गया। सिविल एविएशन के हुकाम ने तमाम मुतल्लिका शोबों को अहकामात जारी कर दिए। पाकिस्तानी शहरियों के लिए खुशखबरी कम और खबर ज्यादा। ओगरा की जानिब से पेट्रोलियम डिवीजन को समरी अरसाल कर दी गई। समरी में पेट्रोल 6 पैसे सस्ता जबकि डीजल 2 रुपए 47 पैसे महंगा करने की तजवीज़ की गई। समाजी रहनुमा अंसार बरनी बदीन पहुंच गए। अंसार बरनी चाइना में महसूर तालिबा कैफुल वरा के घर गए और अहल खाना से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि कैफुल वरा पूरे पाकिस्तान की बच्ची है। उन्होंने कहा कि चाइना में महसूर हर पाकिस्तानी बच्चा मेरा बच्चा है। अफगान अमन अमल के लिए अमेरिका के नुमाइंदे खुसूसी ज़ल्मे खलीलजाद का दौरा पाकिस्तान। नुमाइंदा खुसूसी की आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और वजारत खारजा से अलग अलग मुलाकात। ज़ल्मे खलीलजाद की अफगान अमन अमल में पाकिस्तानी कोशिशों का एतराफ़। वज़ीर आज़म की मावन खुसूसी फिरदौस आशिक आवान का कहना है कि एहसास का जज्बा इंसानी रिश्तों की मजबूती है। नए पाकिस्तान की बुनियाद उसी एहसास पर कायम है। एहसास से किफ़ालत प्रोग्राम के तहत तकरीबन 70 लाख गरीब ख़वातीन को 2000 रुपये माहाना वजीफ़ा दिया जाएगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का MQM को मुफ्त मशवरा। कहते हैं वफाकी हुकूमत ने कराची से मुताल्लिक़ MQM के मुतालबात पूरे नहीं किए। MQM को चाहिए कि PTI से इत्तेहाद ख़त्म कर दें। जाली डिग्री पर मुस्लिम लीग नून पंजाब रुकन असम्बली काशिफ चौधरी नाअहल करार। जस्टिस आमिर फारूकी ने नाअहली केस का महफूज फैसला सुना दिया। सिंध हुकूमत का वन वे के खिलाफ वर्जियों पर गिरफ्तारियां रोकने का ऐलान। ट्रैफिक पुलिस कल से वन वे के खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तारी नहीं करेगी। आर्ट्स काउंसिल में दूसरे अदब फेस्टिवल की इफ्तिताही तकरीब। अदब फेस्टिवल में 4 सूबों की सकाफत को उजागर करते हुए पुतली तमाशे का भी एहतमाम किया गया। अदब फेस्टिवल में IG सिंध कलीम इमाम मलिहा लोधी समेत दीगर आला हुक्काम ने शिरकत की, जबकि इस तकरीब का इफ्तिताह साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने इफ्तिताह किया। तारीखी दिन, बरतानिया आज यूरोपीय यूनियन से अलहदा हो जाएगा। बरतानिया को यूरोप से निकालने की डील के हक में 621 और मुखालफत में 49 वोट आए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम थम ना सके। जिला जम्मू में 3 नौजवानों को भारतीय फौज ने शहीद, 2 को गिरफ्तार कर लिया। मकबूजा वादी में लॉकडाउन को 6 माह मुकम्मल हो गए। जन्नत नज़ीर वादी बेबसी का शिकार। आलमी बरादरी भी अपना किरदार अदा करने में नाकाम। मुल्क भर की तरह सरहदी शहर चमन के अवाम भी महंगाई से परेशान। आटा, घी और चीनी की कीमतों में इजाफा। गरीब अवाम में 6000 पार्सल तकसीम किए गए। शेखुपुरा सफदराबाद में देरीना दुश्मनी की बिना पर 15 अफराद कत्ल। वाक़े की इतला पर पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। वाक़या पुरानी दुश्मनी का शाखसाना करार। जद्दा में तहरीक इंसाफ के सीनियर और साबिका ओहदेदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कि तहरीक इंसाफ में तंजीम साजी के अमल में ऐसे लोग शामिल हो गए हैं जो तहरीक इंसाफ की साख्त को बैरून मुल्क में नुकसान पहुंचा रहे हैं। मुरीद के में पुलिस मुकाबला। GT रोड की आबादी ज़ियाबाद में मंशियात फरोशों की फायरिंग से कांस्टेबल शहीद। मुरीद के सदर पुलिस ने कांस्टेबल आसिफ को शहीद करने वाले मुलजिम को हिरासत में ले लिया। इकबाल कासिम PCB क्रिकेट कमेटी के सरबराह मुकर्रर। दीगर अरकान में वसीम अकरम, उमर गुल, उरूज मुमताज और अली नकवी शामिल। कमेटी का इजलास समाही बुनियादों पर तलब किया जाएगा। अस्सलामुअलैकुम। DNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिजवान बासित। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, तफसीली खबरें होंगी एक वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। Mustafa Green Valley, approved by SPCA,
मलिर कैंट से सिर्फ 5 मिनट की मुसाफत पर बिलमुकाबिल जिना एवेन्यू, मेन मोटरवे M9 से मुत्तसिल 120-240 गज के प्लॉट्स। मुस्तफा ग्रीन वैली सरमायाकारी के लिए हर तरह से एक महफूज प्रोजेक्ट है। 24 घंटे आर्म्ड सिक्योरिटी, बाउंड्री वॉल, कुशादा सड़कें, इंतहाई दिलकश लैंडस्केप, पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, मसाजिद, स्कूल्स, अस्पताल, कम्युनिटी सेंटर, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। प्रोजेक्ट साइट पर तरक्याती काम तेजी से जारी है। बहुत ही प्राइम लोकेशन पर दौरे जदीद के तकाजों से हम आहा ग्रीन लैंडस्केप प्लानिंग के तहत डेवलप्ड शानदार मंसूबा मुस्तफा ग्रीन वैली। पाकिस्तान की जानिब से FATF के सिलसिले में बड़ी पेशरफ्त सामने आ गई। अहम शोबों में सेक्टर रेगुलरिटीज़ की तकर्री का मरहला मुकम्मल कर लिया गया। फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट के नए सेक्टर्स रेगुलरिटीज़ के लिए रूल्स की तैयारी भी शुरू कर दी गई है। ज़राए ने बताया है कि सेक्टर रेगुलरिटीज़ की तैनाती रिपोर्ट FATF के सेक्रेटेरिएट को अरसाल कर दी है। इस रिपोर्ट में पेरिस में 16 फरवरी से शुरू होने वाले FATF इजलास में गौर किया जाएगा। मोहलिक वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 9,000 से तजावुज़ कर गई और आलमी इदारा सेहत ने ग्लोबल इमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। आलमी इदारा सेहत ने कोरोना वायरस को ग्लोबल रिस्क करार देते हुए 19 ममालिक में वायरस पहुँचने की तस्दीक कर दी। इटली में 2 और भारत में 1 शख्स को कोरोना वायरस से मुतासर हुए। अमरीका में कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद 6 हो गई। इटली में कोरोना वायरस के 2 केसेस की तस्दीक हुई। तुर्की ने चीन से अपने शहरियों को निकालने के लिए खुसूसी तैयारा वुहान भेज दिया, जबकि गूगल ने चीन, हांगकांग और ताइवान में अपने दफातर बंद कर दिए। जर्मनी के मगरबी शहर सारलैंड में एक और कोरोना वायरस केस सामने आ गया। हुकूमती तर्जुमान का कहना है कि हैम्बर्ग के सारलैंड यूनिवर्सिटी अस्पताल में एक शख्स मौजूद है जो मुमकिना तौर पर कोरोना वायरस से मुतासर हो सकता है। मरीज यूनिवर्सिटी के अस्पताल में ज़ेर इलाज है। हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक कोरोना वायरस के मरीज को तशखीस के बाद मुकम्मल इलाज फराहम किया जाएगा। केस की निशानदही रिपोर्ट में आने के बाद वाज़ेह होगी। पाकिस्तानी हुक्काम की जानिब से जारी बयान के मुताबिक पाकिस्तान से फ़िलहाल चीन नहीं जाया जा सकता। CAA का कहना है कि फौरी तौर पर फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल किया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर 2 फरवरी तक फ़्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल करने का फ़ैसला किया है। इस अरसे में पाकिस्तान के किसी भी एयरपोर्ट से कौमी एयरलाइन को कोई परवाज़ बराह रास्त चीन नहीं जाएगी, जबकि इस फैसले के हवाले से सिविल एविएशन के हुक्काम ने तमाम मुतल्लका शोबों को अहकामात जारी कर दिए। ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ओगरा ने पेट्रोलियम डिवीज़न को समरी भिजवा दी, जिसमें पेट्रोल 6 पैसे सस्ता जबकि डीजल 2 रुपये 47 पैसे महंगा करने की तजवीज़ कर दी गई है। समरी के मुताबिक लाइट डीजल 1 रुपये 10 पैसे जबकि मिट्टी का तेल 66 पैसे फी लीटर सस्ता करने का मशवरा दिया गया है। समरी से मुताबिक मिट्टी के तेल की कीमत में 66 पैसे जबकि लाइट डीजल ऑयल की कीमत में 1 रुपये 10 पैसे फी लीटर इजाफे की सिफारिश की गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के हतमी फैसले के बाद इतलाक़ 1 जनवरी से किया जाएगा। समाजी रहनुमा अंसार बरनी बदीन पहुँच गए। अंसार बरनी चाइना में महसूर तालिबा कैफुल वरा के घर गए और अहल खाना से मुलाकात की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कैफुल वरा सिर्फ आपकी नहीं पूरे पाकिस्तान की बच्ची है। हुकूमत पाकिस्तान से राब्ते में है कि दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान भी बच्चों की वापसी को यकीनी बनाए। इस मौके पर कैफुल वरा के वालिद का कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान कहती है कि हम बच्चों से राब्ते में हैं, मगर हमें पता है कि हमारी बच्ची वहाँ तड़प रही है। खुदारा इसे बचाया जाए और बच्चों को वापस बुलाया जाए। अफगान अमन अमल के लिए अमेरिका के नुमाइंदे खुसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद 1 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँच गए। इस्लामाबाद में नुमाइंदा खुसूसी ने वजारत ख़ारजा का दौरा किया और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की। मुलाकात में ज़ल्मे खलीलज़ाद ने वज़ीर ख़ारजा को तालिबान के साथ जारी अमन मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ हालिया सूरत हाल की तफसीलात से आगाह करते हुए पाकिस्तान के मसालेहाना किरदार की तारीफ़ की। दूसरी जानिब अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद ने GHQ में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया और अफ़गानिस्तान में मफाहमती अमल पर भी बातचीत की गई।
وزیر اعظم عمران خان کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق آوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کا احساس کفالت کارڈ کا اجرا کرنا ریاست کو ماں سمجھنے کی سوچ کے تحت ایک اور قدم ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ احساس کفالت پروگرام فلاحی ریاست کی جانب پیش رفت ہے، جس کے تحت تقریباً 70 لاکھ غریب خواتین کو 2000 روپے ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ پروگرام وزیر اعظم عمران خان کے وزن اور یہ خواتین کی معاشی خود مختاری کی جانب اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ قومی اسمبلی میں میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ چین میں محصور پاکستانیوں کے حوالے سے کافی پریشان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قومی اسمبلی میں چین میں پھنسے پاکستانیوں کے مسئلے کو اٹھایا ہے۔ حکومت نے یقین دہانی کرائی ہے کہ پاکستانیوں سے متعلق اقدامات کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ وفاقی حکومت نے کراچی سے متعلق MQM مطالبات پر عمل نہیں کیا۔ کراچی کی دعوے دار MQM بھی مانتی ہے کہ ان سے کیے گئے وعدے پورے نہیں ہوئے، لہٰذا اب MQM کو چاہیے کہ وہ PTI سے اتحاد ختم کر دیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے لیگی MPA کاشف چودھری کو جعلی ڈگری پر نااہل قرار دے دیا۔ جسٹس عامر فاروق نے نااہلی کیس کا محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نون لیگی MPA کی نااہلی سے متعلق فیصلہ 5 نومبر کو محفوظ کیا تھا۔ لیگی MPA کاشف محمود نے الخیر یونیورسٹی کی ڈگری الیکشن کمیشن میں جمع کرائی تھی۔ الخیر یونیورسٹی کے مطابق کاشف محمود کبھی یونیورسٹی کا طالب علم رہا ہی نہیں ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر گرفتاریوں کے معاملے پر بیرسٹر مرتضی وہاب نے ایڈیشنل IG پولیس سے رابطہ کیا اور کہا کہ گرفتاریوں پر سندھ حکومت کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا، جبکہ سندھ حکومت نے ون وے کے خلاف ورزیوں پر گرفتاریاں روکنے کا اعلان کرتے ہوئے FIR کا اندراج روکنے کا بھی حکم دیا اور کہا ٹریفک پولیس کل سے ون وے کی خلاف ورزی پر گرفتاری نہیں کرے گی۔ اس موقع پر بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ عوام سے اپیل ہے کہ وہ ٹریفک قوانین کی پاسداری کریں۔ کراچی آرٹس کونسل میں دوسرے ادب فیسٹیول کا افتتاح کر دیا گیا۔ اس تقریب کا افتتاح سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ نے کیا۔ ادب فیسٹیول میں چاروں صوبوں کی ثقافت کو پیش کرتے ہوئے پتلی تماشے کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ادب فیسٹیول کی شاندار تقریب میں IG سندھ کلیم امام ملیحہ لودھی سمیت دیگر اعلیٰ حکام شریک ہوئے۔ اس موقع پر چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کا کہنا تھا کہ تاریخ گواہ ہے کہ دنیا بھر کے معزز جج حضرات اپنے فیصلوں پر غالب اور فیض جیسے اردو دانوں کا حوالہ دیا کرتے تھے۔ ملیحہ لودھی نے کہا کہ ہمیں سافٹ پاور کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جبکہ اس موقع پر صدر آرٹس کونسل احمد شاہ نے کہا کہ جو ادارے اردو ادب کی خدمت کر رہے ہیں ہم انہیں بھرپور سپورٹ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا مقصد آرٹ اور کلچر کو نوجوانوں تک پہنچانا ہے۔ برطانیہ باضابطہ طور پر آج یورپی یونین سے الگ ہو جائے گا۔ برطانیہ کی یورپی یونین سے علیحدگی کا عمل 11 ماہ کے عبوری دور کے بعد مکمل ہوگا۔ بریگزٹ کے نفاذ کے بعد 31 دسمبر تک عبوری دور رہے گا۔ اس دوران برطانیہ میں یورپی قوانین لاگو رہیں گے اور یورپی یونین سے تعلقات کے بارے میں تفصیلات طے کی جائیں گی۔ یورپی پارلیمنٹ نے بریگزٹ ڈیل کی بھاری اکثریت سے منظوری دی ہے، جبکہ ملکہ برطانیہ بھی یورپی یونین سے علیحدگی کی منظوری دے چکی ہے۔ بھارتی فوج کشمیریوں کی نسل کشی سے باز نہ آیا۔ غاصب فوج نے نوجوانوں کو جموں سری نگر ہائی وے پر شہید کر دیا۔ ضلع جموں کے علاقے میں بھارتی فوج نے ظالمانہ کارروائی جموں سری نگر ہائی وے ٹریفک کے لیے بند کر دی، جبکہ 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ دوسری جانب مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن کو 6 ماہ مکمل ہو گئے۔ مسلسل لاک ڈاؤن کے باعث حالات انتہائی خراب۔ بھارتی فوجی کشمیریوں پر مظالم ڈھاتے خود ذہنی مریض بن گئے۔ سری نگر میں اہلکار نے سرکاری بندوق سے خودکشی کر لی۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح سرحدی شہر چمن کے عوام بھی مہنگائی سے پریشان ہو گئے۔ مہنگائی کے اس دور میں چمن میں غریب عوام کے لیے ممتاز تاجر، قبائلی رہنما اور مظلوم اولسی تحریک کے سربراہ حاجی صادق خان اچکزئی کی جانب سے 6000 پارسل تقسیم کیے گئے، جن میں آٹا، گھی، چینی اور دیگر چیزیں شامل تھیں۔ شہریوں نے حاجی صادق خان کا شکریہ ادا کیا اور اس موقع پر غریب عوام نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر مہنگائی میں کمی کرے۔ شیخو پورہ کے علاقہ صفدر آباد میں سیٹھ والا کے 2 خاندانوں میں اراضی کے تنازع پر جنم لینے والی دشمنی اب تک درجنوں افراد کو نگل چکی ہے۔ قتل ہونے والے افراد پیشی بھگتنے کے لیے فیصل آباد جا رہے تھے کہ سیٹھ والا کے قریب نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے کار پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس میں کار سوار 5 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی اور لاشوں کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے DHQ اسپتال منتقل کر دیا۔
سینئر سابقہ صدر سلطان باسط، جنرل سیکریٹری انجم وڑائچ نے دیگر سینئر عہدیداروں کے ساتھ پریس کانفرنس میں اوورسیز چیپٹر کے سیکریٹری جنرل اور سابقہ وفاقی وزیر ڈاکٹر عبداللہ ریاڑ کی کارکردگی اور اقربا پروری پر سخت تنقید کی۔ انجم وڑائچ نے کہا کہ عبداللہ ریاڑ، جن کے خلاف عدالت میں مقدمہ ہے، انہوں نے تحریک انصاف سے دستور اور وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کو نقصان پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ جن لوگوں کو تحریک انصاف کی متوازی تنظیم بنانے کی کوشش کی، انہیں خلاف قانون اور پارٹی کے مروجہ قانون کے خلاف عہدیدار مقرر کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر عبداللہ ریاڑ تحریک انصاف کو بیرون ممالک میں مضبوط کرنے کے لیے نہیں بلکہ تحریک انصاف کو کمزور کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اس موقع پر سابقہ صدر سلطان عبدالباسط نے کہا کہ ہم عمران خان کے سپاہی ہیں اور عمران خان کا ویژن پر کام کر رہے ہیں۔ ہمارا چیئرمین عمران خان باطل کے سامنے نہیں جھکتا، ہم بھی نہیں جھک سکتے۔ مرید کے جی ٹی روڈ کی آبادی ضیاء آباد میں منشیات فروشوں کی فائرنگ سے کانسٹیبل شہید ہو گیا۔ پولیس کے مطابق کانسٹیبل کی شہادت گردن پر گولی لگنے کے باعث ہوئی۔ کانسٹیبل آصف تھانہ صدر میں تعینات تھا۔ کانسٹیبل آصف نے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ منشیات فروش عاصم مہر کے ڈیرہ پر ریڈ کیا تو ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ شہید ہونے والے پولیس کانسٹیبل کی ڈیڈ باڈی THQ اسپتال منتقل کر دی گئی۔ مرید کے صدر پولیس نے کانسٹیبل آصف کو شہید کرنے والے ملزم کو حراست میں لے لیا۔ سابق ٹیسٹ اسپنر اقبال قاسم کو پاکستان کرکٹ بورڈ کی کرکٹ کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا گیا۔ کمیٹی کا اجلاس سہ ماہی بنیادوں پر طلب کیا جائے گا۔ 50 ٹیسٹ اور 15 ایک روزہ میچوں میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے اقبال قاسم کی سربراہی میں قائم کردہ کمیٹی کے دیگر اراکین میں وسیم اکرم، عمر گل، عروج ممتاز اور علی نقوی شامل ہیں۔ خبروں میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبریں جاننا چاہیں تو وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ خبر ہم سے ہے۔